फातिमा हॉरर स्टोरी में खुश आमदीद। यही वो लम्हा था जब चांद की तरह चमकती टिंट, अमावस की तरह स्याह शक्ल का सामरी जादूगर शहर से दूर पुराने शमशान घाट में बूढ़े बरगद के दरख्त के नीचे अपने गिर्द की बदरूह से राब्ते के लिए एक टांग पर खड़े होकर नर्क चाप शुरू कर चुका था। सामने लकड़ियों का छोटा सा अलाव जल रहा था। सामरी के कांधे पर एक काना उल्लू बैठा हुआ था। स्याह काली रात आग की रोशनी में सीधे हाथ में इंसानी खोपड़ी और उल्टे हाथ में पिंडली की हड्डी थामे इसके होंठ हिल रहे थे। और इस वक्त वो खुद एक बदरूह समा था। कुछ देर बाद वो ज़मीन पर आलती पालती मारकर बैठ गया। खासी देर तक इसी हालत में वो कोई मंत्र पढ़ता रहा और थोड़ी थोड़ी देर बाद वो खोपड़ी ज़मीन पर रखकर सामने पड़े प्याले से मुट्ठी भरकर कोई चीज़ उठाकर आग में फेंक देता, जिससे आग मज़ीद भड़क उठती। काफ़ी देर ये अमल जारी रखने के बाद अचानक कब्रिस्तान का सन्नाटा चमगादड़ों की चीखों से टूट गया। तमाम चमगादड़ें अपने ठिकानों से बाहर निकलकर फिजा में चक्कर लगाने लगी। बिल्लियाँ कुत्ते अपने अपने बिलों से निकलकर मनहूस आवाज़ों के साथ रोने लगे। सामरी ने कांधे पर बैठा एक आँख वाला उल्लू पकड़कर आग के अंदर फेंक दिया और इसके साथ ही दाएं हाथ में पकड़ी इंसानी खोपड़ी भी आग में झोंक दी। फौरन ही एक चिटाख पैदा हुई और खोपड़ी टुकड़े टुकड़े होकर फिजा में बिखर गई और आग बुझ गई। अब चार सू मुकम्मल अंधेरा था। अलाव से अब सिर्फ गाढ़ा गाढ़ा धुआं उठ रहा था और धुएं से अब किसी जानदार शय का ह्योला नजर आने लगा था। ह्योला आहिस्ता आहिस्ता वायसा हो रहा था और इसके लिए दांत कई फीट थे और दर्जनों काले गलीज बाजू थे। आंख के डेले बाहर निकलकर लटक रहे थे और लंबी जबान बार बार अंदर बाहर कर रहा था। सामरी खुशी से उछलने लगा। इसके गिर्द उस्ताद की बदरूह आ गई थी। उस्ताद उस्ताद मुझे पहचान। सामरी ने गुरु की बदरूह को मुतवज्जा किया। तुझे पहचान चुका हूँ खबीस इंसान। बदरूह की मनमनाती लेकिन गूंजदार आवाज़ निकली। क्यों किया है उस्ताद मुझे परेशान? मेरी पियाकल आत्मा नरक में अपने पापों की सज़ा भुगत रही थी और आज ही मैं छुट्टी लेकर अपने आबाओ अजदाद की आत्माओं की तलाश में निकला था, लेकिन तुझ जैसा गलीज़ इंसान ने मेरी छुट्टी बर्बाद कर दी। ओए तू है ही खबीस, गुरु मेरी मुश्किल आसान कर दे। सामरी घटियाते हुए बोला। मेरे काले इल्म की शक्ति भी शकुंतला के माजी में नहीं झांक सकी। उस्ताद मुझे बताए ये कौन है, इस पर कैसे काबू पाया जा सकता है? कोई ऐसा गुर मुझे प्राप्त कर दे कि मेरे काले इल्म की शक्ति अपरंपार होकर जाए। और काले इल्म के पुत्र, बदरूह ने धाड़ कर कहा। जिससे तेरा इल्म काला वैसी तेरी बूथी भी काली। काली जैसे तेरी बूथी काली वैसे तेरा दिल काला। ओ गंजे शैतान छोड़ मेरी जान। तू जैसा बाहर से काला वैसा अंदर से काला। तेरा शैतान की खाला से पड़ा है पाला। सामरी हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। उस्ताद मेरी मुश्किल आसान कर दे, तुझे काली का वास्ता। ओए नाप अपना रास्ता। बदरूह कड़क कर बोली। सुने नादान, काली का दे बलिदान। कन्या हो सुहागन, सामने है नागन। सबको छोड़ नाता जोड़ नागन से। जा गंजी पोस्ती, नागन से कर दोस्ती। गुरु उस्ताद तूने बड़े दिया की है। उस्ताद मैं तेरे नाम का बलिदान भी दूंगा ताकि गुरु उस्ताद स्वर्ग पाश हो। सामरी बहुत खुश था। इसका जवाब संभल का हो चुका था, लेकिन गुरु शदाद की बदरूह अभी भी अपनी धुन में बोले जा रहे थे और फ़ज़ा में तहलील होती जा रही थी। आखिरी जुमला जो सामरी की समझ में आया वो जा गंजे पोस्ती, नागन से कर दोस्ती, और इसके साथ बदरूह चली गई और सामरी अपना सामान थैले में डालकर थैला कांधे पर लटकाए वापस चल पड़ा। अब वो गहरी सोच में गुम था। सामरी जादूगर महाराजा रामनाथ के साथ जनान खाने की तरफ बढ़ रहा था। पीछे चंद कनीज़े और गुलाम चल रहे थे। दोनों के चेहरे पर गहरी संजीदगी तारी थी। आज दरबार बर्खास्त करने के बाद सामरी ने महाराजा से दरख्वास्त की कि वो कुंडली की तैयारी के सिलसिले में महारानी शकुंतला से बाहर राहस कुछ गुफ्तगू करना चाहता है। इस वक्त दोनों शकुंतला के पास जा रहे थे। शकुंतला को दोनों की आमद की इत्तला मिल चुकी थी और इस वक्त वो भी अपनी ख्वाबगाह की बागीचे की तरफ खुलने वाली खिड़की में खड़ी सोच में गुम थी। इसने एहतियातन तमाम खिड़कियां खोल दी थी ताकि हालात ख़तरनाक हों तो फरार होने में आसानी हो। वो सोच रही थी कहीं सामरी अपने जादू की मदद से इसका राज तो नहीं जान चुका। अगर ऐसा हो गया तो बड़ी मुश्किल दरपेश होगी। बिना बताया खेल चौपट हो जाएगा। ऐसा भी हो सकता है कि सामरी इसका राज महाराजा को बता चुका, इसको धोखे में रखकर घेर लिया जाए, लिहाजा बहुत महतात रहने की ज़रूरत। इतने में एक कनीज़ ने आकर सामरी और महाराजा की आमद की खबर सुनाई और शकुंतला ज़हनी तौर पर किसी भी सूरत हाल का सामना करने के लिए तैयार हो गया। अब ख्वाबगाह का पर्दा उठा और महाराजा रामनाथ संजीदगा चेहरे के साथ अंदर डाल। इनके पीछे सामरी और दीगर लोग थे। अलैक्स लैक के बाद शकुंतला, सामरी और महाराजा सोफों पर विराजमान हो गए, पर यह सामरी के पीछे खड़ी हो गई। शकुंतला, ये सारे शाही जादूगर हैं, इल्म जुन पर भेद दस रहे। महाराजा ने सामरी का तारुफ कराते हुए कहा।
सामरी ने अपनी छोटी छोटी आंखें शकुंतला के चेहरे पर जमा रखी थी और इस बात को शकुंतला ने बतौर ख़ास महसूस किया था, इसलिए वह नाश्ता आंखें भी झपक रही थी। मलकालिया, आपकी जन्म कुंडली तैयार की है, क्या आप अपने बारे में कुछ बताना पसंद फरमाएंगी? मैं सारी सूरत हाल जहाँ पनाह को बता चुकी हूँ, शकुंतला ने सपाट लहजे में कहा। लेकिन मलकालिया, कुछ बातें जायचा की तकमील के लिए ज़रूरी है। मैं इस सिलसिले में तहलिये में मिलना चाहता हूँ। मैं कोई बात जहाँ पनाह की अदम में आपसे मौजूदगी में नहीं कर सकती। शकुंतला रामनाथ के शाने पर सर टिकाते हुए प्यार से बोली और महाराजा ने प्यार से इसके गाल थपथपा दिए। आपकी माता जी का शुभ नाम क्या है? सामने ने अपनी स्लेट निकालते हुए कहा। बला कुमारी, शकुंतला ने महाराजा के शानों से सर उठाते हुए कहा। और पिताजी सरिंदर कुमार, शकुंतला ने बालों में उंगलियां फेरते हुए जवाब दिया। लेकिन आप ये सब कुछ क्यों पूछ रहे हैं? क्या करेंगे? शकुंतला ने बोर होने के अंदाज में जमाई लेकर कहा। आपकी जय पैदाइश कहाँ है? सामने ने बदस्तूर अपनी आंखें शकुंतला पर जमा रखी थी। जी, कलकत्ता। शकुंतला ने बुरा सा मुंह बनाते हुए जवाब दिया। चलें सामरी जी, अब हमारी मलका को ज़्यादा परेशान ना करें। महाराजा ने शकुंतला के चेहरे पर छाई बोरियत भांप कर कहा और खड़े हो गए। लिहाजा सब लोग फौरन खड़े हो गए और महाराजा से इजाज़त पाकर कमरे से बाहर निकल गए। परिया और से खफीफ इशारा दिया पर यह सामरी के पीछे चल बाहर निकल गई। अब चंद कनीज़ और सिपाही सामरी के साथ थे और परिया बिल्कुल सामरी के साथ चल रही थी। परिया ने खनकती आवाज़ में सामरी को मुखातिब किया। सामरी जी, मेरा भी जायचा बना दें। सामरी ने पहली बार परिया को भरपूर नज़रों से नापा। बिल्कुल कमसीन और इंतहाई खूबसूरत सामरी सलोनी सी लड़की थी। रेशमी साड़ी पहन रखी थी। ज़रूर ज़रूर, क्या नाम है तुम्हारा कन्या? जी, परिया। कौन हो तुम? मैं जी कनीज़े ख़ास हूँ। ओ अच्छा, जायचा बनवाने के लिए तुम्हें मेरे साथ हवेली चलना होगा। ज़रूर चलूँगी, बल्कि आप मुझे अभी अपने साथ ही ले चलें। मलका से पूछ लिया है? वो मुझे कुछ नहीं कही थी। अच्छा, तो फिर आओ मेरे साथ। और परिया इसके साथ चलती हुई महल से बाहर आ गई। शाही महल के सदर दरवाजे पर सामरी की बगी मौजूद थी। परिया इस सामरी के साथ ही बैठ गई। वो जानबूझकर सामरी के बिल्कुल साथ लगकर बैठी थी और रास्ते भर सामरी से हंस हंस कर बातें करती रही। दौरान गुफ्तगू कई बार इसने अपना वज़न सामरी की डाल दिया। सामरी ने शादी ना की थी और वो अकेला ही अपनी हवेली नुमा कुटिया में रहता था। इसकी कुटिया शहर से बाहर निकलकर वीराने में थी, जहाँ दूर तक आबादी न थी। खासी देर चलती रही और फिर पक्के रास्ते से उतरकर रास्ते पर चलने लगी। अब पथरीली ज़मीन शुरू हो गई थी। काफ़ी देर चलने के बाद हवेली नुमा कुटिया के सामने खड़ी हो गई। सामने ने नीचे उतरकर पीछे देखा तो परिया जानबूझकर बग्गी के पायदान से नीचे उतरने में ऐसे हिचकिचाने लगी जैसे डर रही हो। तब सामने ने इसका हाथ पकड़कर इसे उतारने की कोशिश की। तादा नाश्ता इसके ऊपर आ गिरी। सामरी गिरते गिरते बचा और दोनों हंसने लगे। ये हवेली स्याह पत्थरों से तामीर की गई थी। सदर दरवाजे पर 2 पहरेदार खड़े थे, जिन्होंने इनकी आमद का कोई नोटिस न लिया और मुस्तैद खड़े रहे। इनकी आंखें बिल्कुल गोल थीं, जो तेज़ी से दायरे में घूम रही थीं। दरवाज़ा इनके करीब पहुंचते ही खौफनाक चिड़चिड़ाहट के साथ खुद बहुत खुलता चला गया। सदर दरवाजे से गुजरकर लंबी ड्योढ़ी थी। हवेली अंदर से स्याह काली थी और परिया को खौफ महसूस होने लगा था। ड्योढ़ी ख़त्म होने के बाद कुशादा सहन था, जहाँ कुछ तरफ काले स्याह मजदूर खुदाई कर रहे थे। इनकी शक्लें भी अजीबोगरीब थी और आपस में कोई बात ना कर रहे थे, हालांकि तादाद में अच्छे खासे थे। सहन पार करके बरामदा था। अचानक ये कि को महसूस हुआ कि सामरी के अलावा भी कुछ लोग इसके साथ साथ चल रहे थे। इसने एकदम दाएं बाएं और पीछे देखा, लेकिन कोई आदमी नजर न आया, लेकिन एहसास बदस्तूर कायम था। परिया के दिल की धड़कन तेज हो गई। सामरी चलते चलते एक कमरे के बड़े से दरवाजे पर रुक गया। दरवाज़ा ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा था। फिर दरवाजे के दोनों पट एक झटके से अंदर की तरफ खुल गए। दोनों अंदर दाखिल हुए। ये बहुत बड़ा कमरा था। दरवाज़ा खोलने वाला कोई न था, अलबत्ता काफ़ी दूर कमरे के वस्त में एक लड़की खड़ी थी। सामरी चलते चलते इसके पास पहुंचकर एक साथ रुका तो लड़की के होंठ हिले और नमस्ते की एक गूंजदार आवाज़ उभरी। ये चूक गई। इसे यूँ महसूस हुआ जैसे किसी गुंबद से टकरा कर आई हो, क्योंकि चारों तरफ से यकसा सुनाई दी थी। लड़की की शक्ल कुछ पुरस्रार थी। इसकी आंखें और नाक का दरमियानी फासला खासा ज़्यादा था, जबकि होंठ और ठोड़ी बिल्कुल साथ साथ थे। सामरी ने सर हिलाकर जवाब दिया और आगे बढ़ने लगा। लड़की भी साथ साथ चलने लगी, लेकिन ये क्या, परिया थक से रह गई। लड़की चल नहीं रही थी,
بلکہ زمین سے ایک بالشت اوپر تھی اور اس کے پیر پچھلی رخ تھے اور ان کے ساتھ ساتھ یوں جا رہی جیسے ہوا میں تیر رہی ہو۔ پریا ایک دم خوف زدہ ہو کر چیخ کر سامری سے جا لپٹی۔ اس کے تو حواس ساتھ چھوڑ گئے اور وہ سامری کے بازوؤں میں بے ہوش ہو کر گر پڑی۔ پریا کو جب ہوش آیا تو ایک سجے سجائے کمرے میں تھی۔ تمام کمرہ نظر نہ آنے والی روشنی سے دن کی طرح منور تھا۔ اسے یہ کمرہ شاہی محل کے کسی کمرے کی طرح محسوس ہوا۔ سامری ایک بڑی کرسی پر اس کے پاس ہی بیٹھا تھا۔ اب کیسی ہو؟ سامری نے مسکرا کر پوچھا۔ وہ کہاں ہے؟ پریا سہمے ہوئے لہجے میں بولی۔ فکر نہ کرو، میرے ہوتے ہوئے تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ یہ حویلی سامری جادوگر کی ہے۔ حویلی ہے، یہاں کی ہر بات مجھے عقل سے پرے معلوم ہوگی۔ اب کہاں ہو؟ ابھی میری حویلی میں ہی ہو اور محفوظ ہو۔ ڈرنے کی کوئی بات نہیں، تو میرے ساتھ اپنی جنم کنڈلی بنوانے آئی تھی، ہے نا؟ مجھے واپس شاہی محل لے چلو۔ میرا نام سامری جادوگر ہے۔ سامری یکدم سنجیدہ ہو گیا۔ مجھے پتہ ہے کہ تو کس کارن میرے ساتھ آئی ہے۔ تجھے ذائچہ وائچہ کچھ نہیں بنوانا، تو صرف میرے اوپر اپنی اداؤں کا جادو جگانے آئی تھی۔ پرنتو یہ بات تمہیں اور تمہاری ملکہ کو نہیں معلوم کہ سامری کی شکتی اپرم ہے۔ سامری لوگوں کے دلوں میں بھی جھانک سکتا ہے۔ تجھے میرے ساتھ شکنتلا نے دانستہ بھیجا ہے اور خوابگاہ سے اٹھتے ہی اس نے تمہیں آنکھ سے جو اشارہ کیا وہ اپنی آنکھوں سے نہ دیکھنے کے باوجود بھی میں نے دیکھ لیا تھا۔ پریا حیرت انگیز انکشاف سن کر ششدر رہ گئی تھی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ سامری اتنا زبردست جادوگر ہے۔ اس کی نظر میں تو یہ محض ٹھرکی تھا۔ اور سنو لڑکی، سامری نے نظریں پریا پہ گاڑ کر کہا، شکنتلا کو جا کر کہہ دینا کہ میں جانتا ہوں کہ وہ کون ہے، اور جب کل صبح مہاراجہ دربار چلے جائیں گے میں اس سے ملاقات کرنے کے لیے آؤں گا۔ اس کو کہنا کہ خوابگاہ کے دروازے بند رکھے اور کسی کنیز کو اندر نہ رہنے دے۔ بند دروازے ہوں گے تو آپ کیسے آئیں گے؟ پریا نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ میرا جادو سر چڑھ کر بولتا ہے لڑکی، اسے تم میرا سندیش پہنچا دینا۔ چلو اب تمہیں محل لے چلیں۔ پریا بستر سے نیچے اتر کر جوتے پہننے لگی۔ جوتے پہنتے ہی سامری نے اسے زور سے دھکا دیا۔ پریا نے گرنے سے بچنے کے لیے فوراً اپنے ہاتھ آگے کر لیے تو اسے محسوس ہوا کسی درخت کی ٹہنی اس کے ہاتھ میں آ گئی ہو، اور جیسے ہی اس نے نظر اٹھائی ہکا بکا رہ گئی اور بغور چاروں طرف دیکھنے لگی۔ لوگ آ جا رہے تھے اور وہ شاہی محل کے باغیچے میں ایک درخت کی ٹہنی تھامے کھڑی تھی۔ اس وقت شام ہو چکی تھی، چراغ روشن ہو رہے تھے۔ پریا تیز تیز قدم بڑھاتے ہوئے زنان خانے کی طرف چل دی۔ اس کا رخ بری طرح دھڑک رہا تھا۔ راستے میں ملنے والے تمام غلام اور کنیزے اسے رک کر جھک کر اداب کرتے، لیکن پریا کسی پر توجہ دیے بغیر سیدھی شکنتلا کی خوابگاہ کی طرف رواں تھی۔ خوابگاہ کے دروازے سے اندر داخل ہوتے وقت دربان اسے روک کر بڑے ادب سے مخاطب ہوا، کنیزے عالیہ، اندر مہاراجہ حضور بھی موجود ہیں، اطلاع کر دیں پریا آئی ہے، ملکہ عالیہ سے ملنا چاہتی ہے۔ پریا نے کہا۔ ماتھے پر بار بار آ جانے والی آوارہ لٹ کو پیچھے کرتے ہوئے شاہ نے بے نیازی سے کہا، پہرے دار اجازت طلب کر کے اندر کیا اور واپس آ کر پریا کو اندر جانے کا اشارہ کیا۔ پریا حاضر ہو سکتی ہے حضور؟ پریا نے دروازے سے داخل ہو کر پردے کی اوٹ سے پوچھا۔ آؤ پریا آؤ۔ شکنتلا کی زندگی سے بھرپور شوق آواز سنائی دی تو پریا کشادہ ترین شاہ کی خوابگاہ میں داخل ہو گئی۔ پریا سامنے ہی شاہی چھپر کٹ پر مہاراجہ اور ملکہ تکیوں سے ٹیک لگا کر بیٹھے تھے۔ کنیزیں مور کے پروں والا پنکھا چل رہی تھی جس کی ہوا سے شکنتلا کے بال آہستگی سے بکھر رہے تھے۔ دونوں شراب کی چسکیاں حقے کے کش بھی لے رہے تھے۔ دو مالن لڑکیاں بھی کمرے میں موجود تھیں، ایک گلدانوں میں اور دوسری شکنتلا کے بالوں میں پھول اور کلائیوں میں گجرے پہنا رہی تھی۔ پورا کمرہ موتی اور رات کی رانی کی خوشبو سے مہک رہا تھا۔ پریا کیسی ہو؟ شکنتلا جام کنیز کو تھماتے ہوئے بولی۔ دیا ہے آپ کی، اچھا یہ ہے؟ پریا مہاراجہ اس کو دیکھتے ہوئے بولے۔ پریا خاصا جھک کر اور دونوں ہاتھ ماتھے تک لے جا کر نمستے کہا اور پھر اپنے نرم و نازک ہاتھ مہاراجہ کے پاؤں پر رکھ دیے۔ شکنتلا، وہ کوشلیہ کہاں ہے؟ کئی دنوں سے نظر نہیں آ رہی۔ جہاں پناہ اس نے میرے ساتھ بدتمیزی کی تھی، جس کی وجہ سے اس کو کنیز خاص کے عہدے سے ہٹا کر پریا کو کنیز عالیہ اور کوشلیہ کو اس کی خدمت گار بنا دیا گیا ہے۔ بہت خوب، مگر شکنتلا تم نے پہلے نہ بتایا کس نے بدتمیزی کی ہے، کسی کی کیا مجال جو تمہاری شان میں گستاخی کرے؟ مگر کہاں، بھئی ہمارا تو بڑا خیال رکھتی تھی، مہاراجہ معنی خیز انداز میں بولے۔
تو پریا فوراً جھکی اور مہاراجا کے پاؤں چومنے لگی اور بولی، کنیز بھی تو آپ کی ہی داسی ہے، حکم کرے، پریا ہر خدمت کے لیے حاضر ہے۔ حضور والا، اگر اجازت مرحمت فرمائے تو میں کنیزوں کے ہمراہ باغ کی سیر کروں؟ شکنتلا نے موقع مناسب جانتے ہوئے اجازت طلب کی۔ کیوں نہیں، لیکن ملکہ جلدی آ جائیے گا۔ مہاراجا نے ماحول کی مناسبت سے انکار مناسب نہ سمجھا۔ شکنتلا پلنگ سے نیچے آنے لگی تو پریا نے فوراً جوتے پاؤں میں پہنانے اور 2 کنیزیں لباس درست کرنے لگیں۔ سنو پریا، مہاراجا نے آواز دی، ذرا کوشلیہ کو میرے پاس بھیج دینا، اس سے کوئی کام ہے۔ پریا نہ کہنے کی جرات نہ رکھتی تھی، لیکن سوچنے لگی، جی اچھا حضور، کوشلیہ کہیں مہاراجا کی زیادہ لاڈلی ہوئی تو گڑبڑ نہ ہو جائے۔ ملکالی، آپ کیا کریں؟ پریا نے باہر نکل کر شکنتلا سے پوچھا، کرنا کیا ہے؟ ہم جلدی آنے کی کوشش کریں گے اور تم ذرا تاخیر سے کوشلیہ کو بھیجنا، عذر کر دیں گے کہ کہیں کام سے گئی تھی، اور پونم اور نرملا کو اس کے ساتھ بھیجنا تاکہ وہ کھل کر بات نہ کر سکے۔ اور سنو، پونم کو ابھی روانہ کرو کہ وہ کوشلیہ کا حلیہ درست کر دے، اور بھیجنے سے پہلے اس کو اپنے طریقے سے سمجھا دینا۔ شکنتلا اس کو سمجھانے لگی، آپ فکر نہ کریں ملکالیہ، پریا عمر میں کم ضرور مگر عقل میں پوری ہے۔ پونم جی، کنیزیں عالیہ، تم فوراً بھجن خانے جاؤ، وہاں کوشلیہ کنیزوں اور غلاموں کے لیے تندور پر روٹیاں پکا رہی ہوگی، اسے لے کر ہمارے کمرے میں جاؤ اور اس کا سنگھار وغیرہ کرو اور اسے خوبصورت لباس پہنا کر اس کی جگہ پر کسی اور کی ڈیوٹی روٹیاں پکانے پر لگا دو۔ جی کنیزیں عالیہ، یہ کہہ کر پونم سعادت مندی سے سر جھکا کر چل دی۔ شکنتلا اور پریا آگے آگے تھی اور تمام کنیزیں آگے پیچھے چلنے گئیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ غلام گردش سے نکل کر لمبے برآمدے میں چلنے لگیں۔ تمام راستے شمعوں کے جلنے سے مکمل روشن تھے۔ مکمل برآمدے میں قالین بچا تھا۔ اب وہ باغیچے میں داخل ہونے دی۔ ہر طرف قسم قسم کے پھولدار پودے اپنی اپنی بہار پیش کر رہے تھے۔ مناسب وقفوں سے سرو کے پودے بھی تھے۔ اب پریا نے پیچھے دیکھ کر باقی کنیزوں کو فاصلہ بڑھانے کا حکم دیا اور خود پریا ساڑی سنبھالتی دوڑ کر ملکہ کے قریب پہنچ گئی۔ پریا، تم آج سامری کے ساتھ گئی تھی، کیا رہا؟ توبہ توبہ ملکالیہ، وہ تو اتنا بڑا جادوگر ہے کہ روئے زمین پر اس جیسا نہ ہوگا۔ پریا نے شروع سے آخر تک تمام واقعات سنا دیے۔ شکنتلا کو سنائے؟ شکنتلا کچھ سوچتی ہوئی بولی، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارا راز پا چکا ہے۔ کیا راز ملکالیہ؟ پریا حیرانگی سے بولی، جو ہم نے تمہیں بتانے کا وعدہ کیا ہے۔ آج صبح مہاراجا کے دربار جانے کے بعد اور سامری کے آنے سے قبل تو نے میرے پاس آنا ہے، میں تمہیں ساری بات سمجھاؤں گی۔